नमस्कार, आदाब। मेरा नाम कमर है। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे इजराइल के ऊपर। ये एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो फार राइट, अल्ट्रा नेशनलिस्ट, इस टाइप के जो ग्रुप्स हैं इजराइल के अंदर, जो बात कर रहे हैं एथनिक क्लिनजिंग की, जो चाहते हैं कि पूरे तरीके से फिलिस्तीनियों को बाहर निकालने की, आखिर इनकी क्या आइडियोलॉजी है, इनके क्या मकसद हैं, गोल्स क्या हैं, ये क्या अचीव करना चाहते हैं, इस पे हम बात करना चाहते हैं। ये वीडियो इम्पोर्टेंट है। काफ़ी रिसर्च के बाद मैंने इसको तैयार किया है, इसे कि इनके बारे में इंफॉर्मेशन, रियल इंफॉर्मेशन मुश्किल से मिलती है। इनकी वेबसाइट्स और उनके उसमें ज़्यादातर वेबसाइट जो है इनकी वो हिब्रू लैंग्वेज में है, जूइश, तो उसे नहीं मिल पाती, लेकिन कुछ इंग्लिश और कुछ दूसरी है जहाँ से मैंने ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया है। एक तो ये जो ये लोग जो हैं ये बहुत अल्ट्रा नेशनलिस्ट हैं। इनकी 3 गोल्स हैं कि ये नेशनलिज्म, अल्ट्रा नेशनलिज्म। फिर दूसरी चीज़ ये है कि ये इनका मानना है कि जूइश की सुप्रीमेसी होनी चाहिए, जूइश फर्स्ट, पूरे उसमें ज्यूस का होना चाहिए। और बहुत ज़्यादा एंटी अरब सेंटिमेंट्स हैं इनके, ज़रूरत से ज़्यादा अरब सेंटिमेंट्स हैं। और इनका अल्टीमेट गोल है ग्रेटर इजराइल बनाना। ये ग्रेटर इजराइल की कोई लिमिट ही नहीं है। इजराइल ने कभी भी अपनी टेरिटरी तो डिफाइन नहीं की कि क्या टेरिटरी है, लेकिन अब इनका मानना ये, पहला गोल इनका ये है कि जितना भी जो हिस्टोरिक पैलेस्टाइन था उस पर पूरा कब्जा होना चाहिए। यानी वहाँ से पैलेस्टीनियन को निकाल देना चाहिए, अरब्स को निकाल देना चाहिए। और ये नहीं, बल्कि ये लोग तो क्रिश्चियंस से भी इनके अच्छे संबंध नहीं वहाँ पे। गाजा में या वेस्ट बैंक में हमने देखा, खासतौर से गाजा में इन्हीं ने बहुत हिस्टोरिक चर्चेस थे, बहुत पुराने, उनको ध्वस्त भी किया, उनके धार्मिक स्थल पे भी किया। हालांकि इनको क्रिश्चियन देशों से पूरी सपोर्ट है, लेकिन कभी भी वो लोग इस बात को रेज नहीं करते, सारे देश, चाहे अमेरिका हो या कोई भी हो। और ये चाहते हैं वहां से पूरा निकालने, प्योर ज्यूइश स्टेट का गठन करना इनका अल्टीमेट गोल है पूरे पैलेस्टाइन में। पैलेस्टाइन से आगे फिर ये कहते हैं कि लेबनान भी हमारा है था, जो हिस्टोरिकल बिब्लिकल लैंड थी उसका पार्ट था। फिर ये भी कहते हैं कि गाजा के अलावा ये जो सिनाई पेनिनसुला है, इसको भी फौरन, इस पे भी हम लोग को इजराइल को दोबारा से कब्जा करना चाहिए, ये भी उसका पार्ट है। उसके अलग रीजन से हम बताएंगे आगे। फिर ये भी कहते हैं कि ये पैलेस्टीनियन को कोई सॉवरेन राइट नहीं होना चाहिए। पैलेस्टीनियंस के जो सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात है, ये भी गलत है। नो टू पैलेस्टीनियन स्टेट, 2 स्टेट सोल्यूशन जो था इनका, ओस्लो अकॉर्ड को वो ये नहीं मानते। वो ये भी नहीं मानते कि, इनका कहना ये है कि क्लीन ब्रेक होना चाहिए। खुद नेतन्याहू साहब ने ये थीसिस रखी थी 1996 में, जब ये पहली दफे आए थे, कि फ्रॉम पैलेस्टाइन टू क्लीन ब्रेक, पैलेस्टीनियन से क्लीन ब्रेक, यानी कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए फिलिस्तीनियों से। और उसको हमने देखा धीरे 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 बिल्कुल फिलिस्तीन के इशू को इन्होंने खत्म कर दिया, एक नया इशू खड़ा कर दिया कि गाजा को अब बचाने की फिक्र में है, फिलिस्तीन तो बहुत पीछे बनाने की बात करना है। इनका जो है कुछ बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है, उसमें से 2 बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है कहानिज्म। ये मीर केहन जो थे उनका फॉर्म किया हुआ था। इनका कहना है कि ट्रांसफर, अरब पॉपुलेशन को सबको निकाल देना चाहिए और प्योर जूइश स्टेट बननी चाहिए। और ये काफी बड़ा ग्रुप है, ये काफी समय से काम कर रहा है। और फिर दूसरे जो है वो, उनका जो और इम्पोर्टेंट ग्रुप है, काफी समय से एक्टिव है, वो है गोश इम्यून। ये जो है इनका कहना ये है कि रिलीजियस ज़ायनिज्म जो है एंड अल्ट्रा नेशनलिज्म ये प्रमोट करते हैं। और फिर ये भी कहते हैं कि सेटलमेंट, जितने ज़्यादा से ज़्यादा जूइश सेटलमेंट बनने चाहिए, और पूरे बिब्लिकल लैंड उनकी है और उसी के ऊपर होना चाहिए। और ये वेस्ट बैंक को कहते हैं, ये दोनों सभी लोग कहते हैं इजराइल के अंदर, चाहे जो भी हों, चाहे लिबरल हों या सेकुलर हों, सभी अब तो कहने लगे हैं कि ये बिब्लिकल लैंड है। वेस्ट बैंक को कहते हैं जूडिया एंड समारा। पहले गाजा को कहते थे कि ये
बिब्लिकल लैंड नहीं है, लेकिन अब गाजा को भी कहने लगे। यही नहीं बल्कि एक स्टेप आगे बढ़ गए और ये लोग कहते हैं कि सिनाई भी के ऊपर भी इजराइल का कब्जा होना चाहिए, और पूरे एरिया को जुडाइज करने की बात करते हैं, इतनी क्लिनजिंग की बात करते हैं वहां से निकालने की। ये लोग बहुत क्रिटिकल हैं नेतन्याहू गवर्नमेंट के। कहते हैं कि इनको इतना मौका मिला था, इतने दिन से 15 महीने तक इन्हीं ने जंग की, और तब भी ये अभी तक हमस को खत्म नहीं कर पाए, फिलिस्तीनियों को वहां से निकाल नहीं पाए। बेसिक इनका जो मकसद है ये, वो काफी नाराज हैं प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू। इनकी पॉलिटिक्स अलग है। इनका यह है कि पहले इजराइल के और अमेरिका को साथ लेके चलने का, और अमेरिका के का जो हित है उसको भी पूरा करो साथ में, और उसके बदले में आप ग्रेटर इजराइल बना लो। लेकिन ये लोग कहते हैं कि नहीं, पहले ग्रेटर इजराइल बनाओ, सिनाई पे कब्जा करो, इजिप्ट से जंग फौरन लड़नी चाहिए, इसलिए कि जब तक इजिप्ट से युद्ध नहीं होगा तब तक गाजा भी नहीं खाली होगा, इसलिए इजिप्ट से युद्ध करना बहुत जरूरी है। इस तरह की बातें करते हैं। और ये लोग जो हैं, ये लोग जो हैं इनका मानना ये है कि ये जो पूरा एरिया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है सिनाई पेनिनसुला का। 2 कारण, इजराइल का भी मानना यही है। एक तो पहली बात यह है कि सिनाई के अंदर काफी बड़ी मात्रा में खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, खासतौर से ऑयल, गैस, मैग्नीशियम, यूरेनियम, इसके अलावा और दूसरे यूरेनियम भी पाए जाते हैं। 15.5 बिलियन बैरल तेल और गैस के भंडार हैं, ये अभी कहा जाता है। उम्मीद की जा रही है, जैसा कि बहुत से जानकार हैं उनका मानना यह है कि इसके अलावा और भी बड़े भंडार हैं गैस और तेल के वहां के अंदर, जिसकी इजराइल को भी जरूरत है, वो एक्सपोर्ट करके यूरोप भी ले जाते हैं। गाजा के बाहर भी काफी बड़ा भंडार तेल और गैस का है, मेडिटेरेनियन सी में, जहाँ पे गाजा के तट पे। तो इसलिए गाजा भी बहुत इकोनॉमिकली भी बहुत है, और फिर अदरवाइज सिनाई भी। सिनाई गौरतलब ये है कि ये 1967 की जो अरब इजरायली वॉर हुई थी, तो इजरायलियों ने इजिप्ट से इस पे कब्जा किया था। अब ये कहते हैं, फिर कैम्प डेविड अकॉर्ड जब हुआ, ऑस्लो अकॉर्ड जिसको भी हम कहते हैं 1979 में, उसमें ये तय हुआ कि भाई ये इजराइल वापस करेगा, और उसके बदले में एक सिक्योरिटी अरेंजमेंट उनके साथ हुआ था, और उन्होंने वापस कर दिया था, और सिक्योरिटी अरेंजमेंट रहा। तो उससे ये हुआ कि इजराइल को एक लंबे समय से, तब से लेके अब तक, एक इजिप्ट से अमन शांति बन गई। फिर बाद में जॉर्डन से भी उन्हीं ने पीस ट्रीटी साइन कर ली। तो वहां से ये 2 इमीडिएट जो नेबर थे वेस्ट बैंक के और गाजा स्ट्रिप के, जिस अब जो कि ये इजराइल कहता है कि हमारे नेबर थे, उनसे एक शांति मिल गई। ये दोनों इंपॉर्टेंट देश से। तीसरा इजिप्ट था, जो कि तीसरा सीरिया था, जहां पे बशर अल असद राजी नहीं हुए, उनके पिता भी नहीं राजी हुए, और यही वजह थी कि वहां पे उनके खिलाफ पूरा मुहिम हुआ, और इसमें इस्लामिक मूवमेंट भी कूद पड़ा, और इस्लामिक मूवमेंट को भी इन लोगों ने सपोर्ट किया डायरेक्टली इनडायरेक्टली, और अब वहां पे हुकूमत हो गई है, और उसको भी लगभग 3 भागों में वो भी बट चुका है। आर्मी बिल्कुल खत्म हो गई है, वीपेंस वगैरह जितने थे डिपो, उसको इजराइल ने ध्वस्त कर दिया। तो अब कम से कम कई दशक लगेंगे दोबारा से आर्मी, और दोबारा ऐसे कि ये लोग अब आर्मी बनने नहीं देंगे। इजराइल का वहां पे बहुत स्ट्रांग होल्ड है, और वहां पे बेस भी उन्हीं ने बना लिया। तो अब तीनों जो बड़े देश हैं उनसे इनका वो हो गया है, न्यूट्रलाइज कर दिया। चौथा था इराक, इराक भी खत्म हो गया है, अमेरिकन ने उसको ध्वस्त कर दिया। वहां पे न तो सेना है, अभी वो आपस में लड़ रहे हैं, और डेवलपमेंट उनका एजेंडा है, 10 साल उसी में लग जाएगा। तो ये जो है इनका एक सिनाई जो है समय बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो फार राइट ग्रुप है वो कहते हैं फौरन इजिप्ट से लड़ाई युद्ध होना चाहिए। यही नहीं, वो ये भी कहते हैं कि इजिप्ट से युद्ध जो होना चाहिए, उनका मानना यह है कि इजरायली आर्मी जो है वो उससे लड़ नहीं सकती, इजिप्ट से बहुत कमजोर है। और ये कहते हैं कि हमने देख लिया गाजा के अंदर 15 महीने में क्या रहा, इतने लोग मर गए सेना के इजरायली, और उसके बाद भी आज भी हमस वहां पे उसी तरह स्ट्रांग है। फिर उसके अलावा ये भी वही कहते हैं कि इंटेलिजेंस भी बहुत खराब रही। अक्टूबर 7 में जिस तरह ये लोग अंदर घुस आए हमस वाले,
اور انہی نے اندر آ کے 1200 لوگوں کو لگ بھگ مارا اور 250 سے بھی زیادہ 251 لوگوں کو بندی بنا کے لے گئے. اس میں بہت سے لوگ اسرائیل کے اندر مر بھی گئے یدھ میں. تو اس طریقے سے ان کا کہنا ہے کہ نہیں. تو اب یہ کہتے ہیں کہ سینائی کے اندر ہم کو بس زیادہ لڑنے کی ضرورت نہیں، صرف نیوکلیئر ویپن یوز کرنا چاہیے تاکہ جنگ 1-2 دن کے اندر ختم ہو جائے فوراً، اور اس کے اوپر آپ کا قبضہ بھی بن جائے. بہت خطرناک ان کے سوچ ہے. اور یہ لوگ کافی، دوسری بات یہ بھی ہے کہ یہ سارا گروپ جو ہے نا اب یہ مین اسٹریم ہو چکا ہے. اس سمے جو رول ہے، اس سمے جو نتنیاہو کی گورنمنٹ ہے، وہ انہی لوگوں پہ نربھر ہے. اور اسرائیل کا جو ہم نے پہلے بھی بتایا جو کولیشن پالیٹکس ہے وہ اسی پہ نربھر رہتی ہے. جو بھی گروپ آئے گا وہ فار رائٹ گروپ پہ ہوگا. کولیشن ہوتا ہے وہ اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے، اور جو یہ چاہتے ہیں وہ اگر نہیں کرتی تو یہ گورنمنٹ گر جاتی ہے اور نیا الیکشن ہو جاتا ہے. یہ گورنمنٹ پوری طرح سے ان کے لائن پہ چل رہی ہے. اب اسرائیل کی جنتا کی بھی سپورٹ ان لوگ کو پوری طریقے کافی حد تک حاصل نظر آتی ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ اب جو ہے ہم کو سینائی ایک وجہ سے اور ان کو لگتا ہے کہ بہت امپورٹنٹ ہے. اسٹریٹجک ڈیپتھ، اسرائیل بہت چھوٹا ہے، تو سینائی اگر پیننسولا ڈیزرٹ ہے وہ مل جاتا ہے تو یہ ان کا دور تک ایک بڑا ایریا ان کے پاس ہو جائے گا، اسٹریٹجک ڈیپتھ ہوگا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ خنج پدارتھ، گیس، آئل، یہ سب تو ہیں نا. یہ جو ہے ایک چیز اور بھی ہے، یہ جو سارے گروپس ہیں، یہ ٹرمپ کا جو پروپوزل ہے غازہ کو لے کے کہ غازہ کے اوپر وہ ان کا کہنا یہ کہ امریکہ ول ٹیک اوور غازہ. امریکہ چاہتا ہے کہ وہاں سے فلسطینیوں کو نکال کے دوسری جگہ بسائی جائے. یعنی امریکہ سے میرا مطلب امریکہ سب نہیں چاہتا. امریکہ میں بہت پڑھے لکھے لوگ، بہت سمجھدار لوگ، بہت پروگریسو ایلیمنٹ ہے. اگر امریکہ کا ڈیولپمنٹ، امریکہ کا کنٹریبیوشن سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ہم لوگ کی لائف کو آسان بنانے میں بہت بڑا ہے. امریکہ نے سبھی سیکٹرز میں جو ترقی کی کہیں دنیا نے نہیں کی، اور امریکہ آنے والے سمے میں بھی نمبر 1 رہے گا. میں نہیں سمجھتا کہ کبھی بھی اس کو آسانی چائنا اس کو اوورٹیک کر پائے گا یا اس سے آگے نکل پائے گا. اکنامیکلی بھرے بڑھ جائیں، کچھ دنوں کے بعد یہ بھی آ جائیں گے، لیکن ملٹری پاور اور انفلوئنس کی طرح سے امریکہ رہتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ٹرمپ کا جو پروپوزل ہے اس کو یہ لوگ ماننے سے انکار کرتے ہیں. ان کا کہنا یہ کہ یہ بہت خطرناک بات ہے. اگر ایک بار غزہ کے اوپر امریکہ کی سوورینٹی امریکہ کے قبضے میں آ جاتا ہے تو کوئی ضروری نہیں، ابھی تو ٹرمپ ہے، اگلا ایڈمنسٹریشن آئے گا تو وہ دینے سے انکار کر دے گا. یہ ان کی سوچ بہت دور کی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کو نتنیاہو کو نہیں ماننا چاہیے، اور نتنیاہو کو چاہیے کہ یہاں سے پاپولیشن سوئم نکالیں، باہر کریں، اور جہاں بھی ہو فلسطین یا اس میں یا سینائی کو پہلے قبضہ کر لیں، اور اس کے بعد ان کو سینائی میں کہیں دوسری طرف سینائی میں پہلے بھیجیں، پھر وہاں سے کہیں اور چلے جائیں گے، وہ الگ بات ہے. یہ ٹرمپ سے نہیں خوش ہیں. یہ اسی لیے نتنیاہو کو بہت کرٹیسزم کرتے ہیں. کہتے ہیں نتنیاہو جو ہے یہ انٹرنیشنلسٹ ہے، اس کو فکر رہتی ہے دوسرے لوگوں کی زیادہ امریکہ کی اور اس کو لے کے چلنے کی. اس کو یہ نہیں کہ وہ گریٹر اسرائیل پوری طریقے سے بنائے. تو یہ کہتے ہیں کہ تو یدھ لمبا نہیں ہونا چاہیے، اس کے لیے نیوکلیر ویپن یوز کریں، 2 دن 3 دن میکسیمم، اور سب دھوست کر دیں. اس نے کہا کہ ہمارے ٹینک، ہماری سب چیز غازہ میں اس کی پرفارمنس اچھی نہیں رہی ہے، اس لیے نہیں ہونا چاہیے. کنونشنل وار میں مشکل ہو جائے گی. ایجپٹ کی سینا بہت اسٹرانگ ہے اس سمے کنونشنل ویپنس میں، اور اس سے لڑنا مشکل ہوگا. یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہر طرح کے ویپن ہیں، مگر پھر بھی ہماری سینا اس کیپیبل نہیں ہے. ان کے پاس زیادہ تر سینک جو ہیں وہ ریزروسٹ ہوتے ہیں، ریزروس میں رہتے ہیں، ان کو یہ ٹریننگ دیے رہتے ہیں، بعد میں بلا کے لڑتے ہیں جن کو اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوتا. تو اس طریقے سے ان کا یہ ہے کہ کسی بھی صورت سے گریٹر اسرائیل بننا چاہیے، پورا آنا چاہیے. پھر دوسری طرف یہ بھی ہے کہ ابھی تو اس پارٹ میں ہے وہ غازہ کی بات کر رہے ہیں، پھر بعد میں ان کا یہ بھی ہے کہ ان کو چاہتے ہیں کہ یہ ویسٹ بینک، جس کو یہ جوڈیا اینڈ سمارا کہتے ہیں، اس کے اوپر بھی قبضہ کرنا.
یعنی ریور ٹو سی والا جو مسئلہ ہے، شروع سے کہتے ہیں کہ وہاں پہ اسرائیل ہونا چاہیے. اب کیا ہوگا؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ سیٹلمنٹ جو پالیسی ہے، یعنی یہودی بستیاں زیادہ سے زیادہ بننی چاہیے، فوراً غزہ کو خالی ہونا چاہیے، وہاں پہ یہودی بستی بننی چاہیے، نہ کہ ریویرا بنے وہاں پہ اور امریکنس آئیں اور وہاں پہ ہوٹلز بنے اور یہ کچھ ہو. جوڈائز پورا یہ جوڈائز ہونا چاہیے، یعنی اس کا کیریکٹر جو ہے یہودی کیریکٹر وہاں پہ بننا چاہیے. پھر اسی طرح ویسٹ بینک کی بھی بات کرتے ہیں کہ ویسٹ بینک میں بھی ہم کو جو سیٹلمنٹ ہے اس کو بڑھانے چاہیے اور نئے سیٹلمنٹ بنانے چاہیے اور دھیرے دھیرے ان لوگ کو خالی کرانا چاہیے فلسطینیوں سے اور دوسرے لوگوں سے. ان کا ماننا یہ بھی ہے، یہ دھارمک لوگ ہیں، ان کا ماننا یہ ہے کہ ان کے پاس گاڈس کمان ہے، ان کے پاس یعنی بھگوان نے ان کو رائٹ دیا ہے کہ اپنی زمین کو، یعنی بیبلیکل لینڈ جو تھی ہسٹوریکل، اس کو خالی کرانے کا، اور اس کے لیے جو کچھ بھی کرنا ضروری ہے وہ کر سکتے ہیں، ہتیا بھی اس کے لیے لازم ہے. یہ کہتے ہیں کہ یہ بیبلیکل پروفیسی تھی، ان کو ملا تھا. سائٹ کرتے ہیں کنگ سولومن، کنگ ڈیوڈ اور گولات اور ان سب کے انسیڈنٹ سے ساتھ کرتے ہیں. دوسری طرف یہ بھی ہے کہ مسلمانوں کا کہنا یہ قرآن میں یہ ہے کہ ان کو اللہ نے بہت سے رائٹس دیے تھے، لیکن بعد میں انہی نے اللہ کی نافرمانی کی، اس کے کمانڈ کو نہیں مانا، اس لیے ان سے وہ جو ان کو رائٹس ملے تھے وہ ان سے واپس لے لیے گئے. یعنی ان کے پاس ان کو واقعی ان کو سب سے افضل مانا گیا تھا، سب سے بڑا مانا گیا تھا شروع میں کے دور میں. یہ اسی لیے وہ یہ تو قرآن کی بات نہیں کرتے، قرآن تو بعد میں آیا. قرآن شریف یہ بات کرتے ہیں جو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھا ہے، یا ان کے پاس جو ان کے پاس جو ٹیکسٹ ہیں ان کو یہ کوٹ کرتے ہیں. بہرحال یہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی ہم فلسطینیوں کے ساتھ کر رہے ہیں وہ ہمارا حق ہے، رائٹ ہے، اس کو ہمیں کرنا چاہیے. یہ نہیں کہتے کہ یہ اتنی کلینزنگ ہو رہی ہے یا کچھ ہو رہا ہے. یہ تو یہ سمجھتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم اسرائیل کو ان لوگوں سے خالی کرا رہے ہیں، جس کے اوپر ان کا ناجائز فلسطینیوں کا قبضہ ناجائز ہے. لیکن انترراشٹریہ سمودائے اس بات کو نہیں مانتا، اور یہ مین اسٹریم پالیٹکس کے سب سے امپورٹنٹ حصہ ہیں. نتنیاہو کی گورنمنٹ میں پہلے بھی تھے، اب تو اور زیادہ ہو چکے ہیں، اور نتنیاہو بیسیکلی انہی کی پالیسی کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. نتنیاہو کا کہنا یہ ہے کہ پہلے ایران سے نپٹو، پھر بعد میں ایجپٹ سے اور دوسرے ملکوں سے نپٹا جائے گا. پہلے پورا نیوٹرلائز کر دو جو تھریٹ ہے اسرائیل کو، اس کو ختم کرو. یعنی جو ایران ہے، ایران کی وجہ سے ہی سارے جو ریسسٹنس موومنٹ ہے، جس کو یہ کہتے ہیں کہ پراکسیز ہیں ایران کی، ان کو ختم کرو، اور پھر اس کے بعد آرام سے وہ بنا لو گریٹر اسرائیل. مگر یہ جو فار رائٹ گروپ ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ اتنا ویٹ نہیں کرنا چاہیے، اس وقت ہسٹورک مومنٹ ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ پوری طریقے سے سپورٹ میں ہے، پہلے ہم کو جو ہے وہ گریٹر اسرائیل بنا لینا چاہیے. ہم آپ کے آبھاری ہیں، آپ نے سمے نکال کے اس کو دیکھا. اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور آگے پروموٹ بھی کیجئے. دیکھنے میں ہم لوگ کی سنکھیا بہت کم ہے. ہمارا آپ سے انورودھ ہے کہ اس کو بہت سے گروپس اور لوگوں کے پاس بھی آپ بھیجنے کا کشٹ کریں، اپنے متروں کو اور جو گروپس ہیں اس میں ڈالیں، تاکہ اس کا تھوڑا سا پرچار ہو جائے تو ہمارے لیے اچھا ہوگا، ہمیں حوصلہ ملے گا، ہم اور دوسرے ویڈیو بنا پائیں گے. آپ کے بہت بہت دھنیہ واد آپ کا.